26वीं आईनी तरमीम के तहत ये चीज हुई है और 26वीं आईनी तरमीम से हमने बाइकआउट किया था। वो एक इंजीनियर्ड अमेंडमेंट थी और हमने क्लियर कट कहा था कि जिस वक्त हमारी हुकूमत आएगी इसको अंडू करेंगे हम लोग इंशाल्लाह। 26वीं आईनी तरमीम करना पार्लियामेंट का इस्तेकाक। अब यहाँ पे ये अगर कह दें कि सड़कों पे हम अंडू करेंगे 26वीं आईनी तरमीम, तो दैट्स नॉट पॉसिबल। अभी भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का असूली मौक़िफ़ यही है कि वो 26वीं तरमीम जल्द से जल्द हेयरिंग के लिए फिक्स हो। 26वीं तरमीम के जो सुप्रीम कोर्ट के जजेस हो वो जज साहिबान सारे के सारे बैठे और वो उन पे फैसला करें। एक ही बिल्डिंग है, 7 ऑफिसेज हैं, तो इसके बावजूद वो एक दूसरे को खत लिखते। इस किस्म के रिमार्क्स होते हैं कि वो पढ़ने लायक हैं। मिसकंडक्ट जिस बला का नाम है, अगर वो ये नहीं है तो फिर और क्या है। फैसला जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब ने कर दिया है। अगर उसके अलावा उसको किसी जुडिशियल फोरम पे चैलेंज होना तो वो जुडिशियल फोरम पे चैलेंज होना चाहिए, ना कि ये सूरत हाल होनी चाहिए जो कि इस वक्त सूरत हाल। वेलकम टू न्यूज़ वाइज, मैं हूं आरिफा नूर। नाजरीन, प्रोग्राम में आज सबसे पहले हम बात करेंगे अदलिया के हवाले से। 26वीं आईनी तरमीम के बाद बहुत तेज़ी से इस्लामाबाद में तो खैर हमने तब्दीलियां देखी हैं, चाहे वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट हो, चाहे वो पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट हो। नए जजेस भी इंडक्ट किए गए, एलिवेशन भी हुई, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आए, सुप्रीम कोर्ट में आए, और इसी हवाले से वीकेंड के ऊपर बहुत तकरीब हुई सुप्रीम कोर्ट में। जो नए जजेस वहाँ थे उनकी हल्फ बर्दारी की तकरीब हुई और ये भी हमें बताया गया कि पहली मरतबा अदालती इहाते के लॉन में इस तकरीब को किया गया। तकरीब में जस्टिस मोहसिन अख्तर कयानी साहब, मंसूर अली शाह साहब, मुनीब अख्तर साहब, अतर मिनल्ला साहब, आयशा मलिक साहिबा, ये सब मौजूद थे। इनका नाम इसलिए लिया है क्योंकि ऑब्वियसली अब ये कोई ना ढकी छुपी बात है, ना कहने की कोई ख़ास ज़रूरत है कि इस वक्त हमें अदलिया ख़ास तौर पे जो जब सुप्रीम कोर्ट का जिक्र करते हैं तो दो हिस्सों में बटी हुई नज़र आती है। पहले शायद दोनों तरफ हम कह सकते थे नंबर्स कुछ ख़ास उनमें फ़र्क नहीं है, बट अब तो इतनी नए जजेस भी सुप्रीम कोर्ट में आ गए हैं कि शायद ये कहना भी मुमकिन नहीं है। ये दूसरी तरफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी तकरीब हुई। जो एक्टिंग चीफ जस्टिस लगाए गए हैं उनकी ओथ टेकिंग की, वहाँ अलबत्ता सुप्रीम कोर्ट से अलग ये बात थी कि वहाँ जो हम कह सकते हैं कि जजेस हैं जिन्होंने ख़त भी लिखा, जिनके ख़िलाफ़ हम कह सकते हैं बहुत से इक़दाम हमें होते हुए नज़र भी आए हैं, तो वो मौजूद नहीं थे उस तकरीब में। ये एक तरफ तो ये सूरत हाल रही। दूसरी तरफ सुप्रीम कोर्ट में ओथ टेकिंग के बाद हम कह सकते हैं कि बहुत तेज़ी से एडमिनिस्ट्रेटिव तब्दीलियां भी की गई। जो चीफ जस्टिस है पाकिस्तान के, जस्टिस याह्या अफरीदी साहब, उन्होंने जो कमिटीज़ हैं, जो एडमिनिस्ट्रेटिव कमिटीज़ हैं, उनमें तेज़ी से रद्दो बदल की और जितने भी जजेस हम कह सकते हैं जो ख़त लिख रहे थे या शायद अपनी तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर रहे थे, उनको एडमिनिस्ट्रेटिव कमिटी से हटा दिया गया है। इसमें अतर मिनल्ला साहब, जो है मंसूर अली शाह साहब, ऐसे जजेस शामिल हैं। और ऐसे ही कुछ इक़दाम इस्लामाबाद हाई कोर्ट में तो पहले ही हो गए थे जब चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब वहाँ थे। अब आगे ये मामला किस तरफ जा रहा है और इससे कितना कोई फ़र्क हम देखेंगे, इन सब इश्यूज़ पे बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद है साकिब बशीर साहब और मलिक साहब। दोनों बहुत सीनियर सहाफ़ी हैं और कोर्ट के मामलात पे बहुत गहरी नज़र रखते हैं। वेलकम टू द शो जेंटलमैन। हसनात साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। इससे पहले तो बताएं कि ये जो बार बार कहा गया कि पहली मरतबा जो तकरीब है वो लॉन में हुई, नंबर्स इतने ज्यादा हैं, क्या वजह बनी फॉर दिस चेंज? देखिए, अब ये नहीं मालूम कि चीफ जस्टिस याह्या अफरीदी साहब की ज़हन में क्या था। अच्छा, एक ये भी हो सकता है क्योंकि 600 मेहमान बताया जा रहा था कि उनको दावतें थी। अच्छा। अब ये 7 जजेस थे, 6 कन्फर्म और 1 एक्टिंग, 6 परमानेंट और 1 एक्टिंग, तो उनके मेहमानों की उनसे ली गई एक लिस्ट। फिर वो, क्योंकि पहले तो होता था एक आध जज या 2 ज्यादा ओथ लेते थे। अब इतने जब मेहमान हों और फिर जजेस, और याह्या अफरीदी साहब बज़ाहिर ये लग रहा है कि वो इसको अपनी सक्सेस मान रहे हैं। जब उनसे मैंने ही सवाल किया था कि आपने के दौर में आपने रिकॉर्ड माशाल्लाह कायम किया, 36 जज हाई कोर्ट में 300 दिनों में पहले अपॉइंट किए और दूसरे 7 जज आपने सुप्रीम कोर्ट में किए, लेकिन तसर ये है कि जो जज अपॉइंट किए उनकी कॉम्पिटेंसी इंटीग्रिटी पे बड़े सवालात हैं। उन्होंने कहा जी तसर वाली बात ठीक है, इन्फ्लुएंस है, लेकिन रिजल्ट देखें हमने कैसा रिजल्ट
कैसे जज लेके आए हैं। अगर हुकूमत की मंशा होती तो हमने लाहौर में जज नहीं लाए। और दूसरी इसी तरह जो मामला थे कि पेशावर हाई कोर्ट से अगर वो 4 जज बाइकाट ना करते, 4 मेंबर जो थे मंसूर अली शाह, मुनीब अख्तर और 2 पीटीआई, तो हम एक आध जज और अच्छा ले आते। सही। तो वो इस चीज को सेलिब्रेट कर रहे थे। सही। और उन्होंने फिर यानी इस तरह तकरीब का एहतमाम हुआ कि ताकि एक यूनिक लगे माहौल। तो इसमें कोई शक नहीं है। दूसरी बात यह है कि किसी जज ने जो बाइकाट भी नहीं किया सुप्रीम कोर्ट में, ये भी एक्सपेक्ट किया जा रहा था कि वो जजेस जो जुडिशल कमीशन का हिस्सा नहीं थे वो नहीं। बज़ाहिर ये है कि जो जजेस की अपॉइंटमेंट हुई सुप्रीम कोर्ट में ज़्यादातर वो सीनियरिटी की बुनियाद पे जो चीफ जस्टिस साहबान थे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो जहां तक मामला था आमिर फारूक साहब का, वो भी एक वोट से वो बने। माफ करिएगा, वील कम टू द जजेस बिकॉज वेरी क्विकली आई वांट टू आस्क, बाकी जो ऑब्वियसली नाराज जज कह लें या जो भी मंसूर अली शाह साहब, अत्थर मिनिल्ला साहब, ये सब मौजूद थे। कोई आपस में सब ठीक रहे तकरीब के दिन? देखिए तकरीब तो 15 मिनट की तकरीब थी, उसमें क्या किसी ने, लेकिन वो जो सहाफियों से जो गुफ्तगू हुई इनफॉर्मल मंसूर अली शाह साहब, उससे वादे लगा कि वो नाराजगी है। फिर वो जो हमने सबने वो फुटेजेस देखे कि याहिया अफरीदी साहब के साथ वो सलाम दुआ नहीं हुई मंसूर अली शाह साहब की, तो वादे तलखी तो है उनके, और उस तलखी का वादे नजर आ रहा है जिस तरह कमेटी चेंज हुई। और कमेटी जो एडमिनिस्ट्रेटिव कमेटी है उनमें 5 जजेस को बिल्कुल साइड लाइन किया गया, उनको अच्छी जो कमेटीज बड़ी की कमेटीज थी उनसे रिमूव किया गया। अब मंसूर अली शाह फेडरल जुडिशल एकेडमी के जो सुपरवाइज कर रहे थे कि वहाँ जो एक्टिविटीज़ हैं, तो वहाँ बताया जा रहा है एडवाइज़र के तौर पे उनसे वो यानी वो ओहदा ले लिया गया। रिसर्च जो सुप्रीम कोर्ट में एक बना हुआ था पूरा सेटअप, उस कमेटी के वो हेड थे, वो उससे भी हटा लिया गया। जो लॉ क्लर्क का प्रोग्राम है उस हवाले से 2 जजेस की कमेटी थी, मुनीब अख्तर और आयशा मलिक, वो कमेटी बिल्कुल चेंज हो गई, उन दोनों को हटा दिया गया। बिल्डिंग कमेटी से अकील अब्बासी साहब को हटा दिया गया, तो और जजेस को नहीं, अकील अब्बासी साहब को किया गया। इरफान सादात को मैंने नहीं देखा कि किसी कमेटी में शामिल किया गया। बगैर ये वो जजेस जो इस वक्त रेगुलर बेंच का हिस्सा हैं और 26वीं तरमीम या मौजूदा निज़ाम पे कहीं ना डायरेक्टली या इनडायरेक्टली सवालात उठा रहे हैं, उनको अब साइडलाइन किया जा रहा है। यही अफरीदी साहब कह रहे हैं कि जी ये काम नहीं करते, बिल्कुल ठीक, और वो अपनी टीम बना रहे हैं। बिल्कुल ठीक। साकिब साहब, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी तकरीब हुई, नए चीफ जस्टिस साहब की ओर टेकिंग हुई, वहां मगर नाराज जजेस नहीं आए, कोई खास वजह? खास वजह तो मुझे मेरे ख्याल में बड़ी क्लियर नज़र आती है कि वो 5 जजेस का ख़त था, फिर उनकी रिप्रेजेंटेशन है, वो सीनियरिटी से मतलब मुतासिर हुए हैं, तो एक कानूनी केस लड़ रहे हैं। सदर ममलिकत के पास ये थी अलफबरदारी तकरीब, उसमें ये जजेस नहीं गए। और इस हवाले से वैसे इनसाइड जो एक राय हाई कोर्ट में पाई जाती है कि तकरीब तो सदर की थी और सदर ममलिकत ने बुलाया था, तो वहाँ पे तो जाना चाहिए था। बाकी कानून और जो कानूनी महाज है या कानूनी जंग है वो तो आप लड़ते रहे। लेकिन जिस तरह मलिक साहब ने बताया कि सुप्रीम कोर्ट में चेंजिंग हुई है, इसी तरह इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी सीनियर जजेस को साइड लाइन किया गया है। आमिर फारूक साहब भी कर गए थे। जी, आमिर फारूक साहब कर गए थे, और अब मजीद जो है वो उसमें कुछ तब्दीलियाँ आ रही हैं। जैसे कि एडमिनिस्ट्रेशन कमेटी जो है उसमें जैसे बाबर सतार ने सवाल उठाया था कि टॉप 3 जजेस होते हैं, तो अब ये भी खबर आ रही है कि उसमें कुछ तब्दीली हो रही है और उसमें चीफ जस्टिस अपनी नॉमिनी जो है वो लेकर आएंगे। तो इसी तरह इंतजामी जजेस थे, बाकी जो कमेटीज़ थी, फिर फिक्सेशन केसेस की फिक्सेशन सबसे आम मामला आपको याद होगा कि ये बंदयाल साहब के दौर में आया था, प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट 3 मेंबर की कमेटी थी, फिर वो तब्दीलियाँ होती रहीं। लेकिन यह है कि यहाँ पे हाई कोर्ट्स में अभी भी चीफ जस्टिस के पास इख्तियार आ, तो जितने भी केसेस आते हैं उनकी फिक्सेशन चीफ जस्टिस का इख्तियार है, वो जहाँ लगाए जिस मैच में लगाए। और हम देखते हैं कि इस इख्तियार को कहीं ना कहीं उसको मिसयूज इस लिहाज से भी होता है कि मखसूस बेंचेस में मखसूस केसेस लगते हैं। अभी जो चीफ जस्टिस गए हैं जस्टिस आमिर फारूक साहब, उनके दौर में भी बहुत सारे ऐसे केसेस जिनका मतलब आइडिया होता था कि बाबर सतार की बेंच में तो नहीं लगेगा, जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी के बेंच में तो नहीं लगेगा, बल्कि बहुत सारे केसेस नहीं लगे। तो ये मतलब एक हैरान कुन होता है कि इस तरह इख्तियार अगर सिर्फ फर्द वाहिद के पास होगा तो उसका फिर इस्तेमाल भी इसी तरह ही होता है। पेका के हवाले से, एक्स की बंदिश के हवाले से, इसके अलावा फायरवॉल लगी हुई थी, ये सारे केसेस इनका कोई फैसला भी नहीं होता, ये डंप कर दिए जाते हैं, फैसला भी नहीं होता और मखसूस बेंच में भी लग जाते हैं और उसके बाद पड़े रहते हैं, हालांकि बड़े मफाद आमा के ये सारे केसेस हैं। बिल्कुल साकिब साहब, बट ये बताएं कि ये जो नए चीफ जस्टिस बने हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, इनको एक्टिंग चीफ जस्टिस
بنایا گیا. جی ابھی ایکٹنگ. تو یہ آئی مین کوئی روایت ہے, کوئی قانون ہے, کوئی لمٹ ہے ٹو ہاؤ لانگ somebody can be an acting چیف جسٹس؟ نہیں, لمٹ بظاہر تو ایسی کوئی نہیں ہے کہ, لیکن یہ ہے کہ لمٹ کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ 6 ماہ رہیں گے. تو عمومی طور پر جو روایت ہے وہ یہی ہوتی ہے 15-20 دن مہینے کے اندر میں جو کمیشن کی میٹنگ ہے وہ بلا لی جاتی ہے, اور جو ٹاپ 3 ابھی جو 26ویں ترمیم کے بعد ان کو کنسیڈر ہونا ہے کہ ان تینوں میں سے ایک جو ہے وہ لگے گا. لیکن اس میں ایک انٹرسٹنگ ابھی بھی سچویشن موجود ہے کہ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب جن کو سپریم کورٹ لے جایا گیا تو ان کو بھی چیف جسٹس کہہ چکے ہیں کہ ان کو کنسیڈر کیا جائے گا. ویسے ہم تو سمجھ رہے تھے کہ شاید اب وہ بھی تو مطلب کہ ایڈ ہاک ہی گئے ہیں نا, ایڈ ہاک ہی گئے ہیں, اور یہ ادھر لگے ہیں وہ بھی ایڈ ہاک ہیں. تو وہ سپریم اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کے لیے نیکسٹ جو ہے وہ کنسیڈر ہو سکیں گے جب کمیشن کا اجلاس جو ہے میاں گل حسن صاحب. جی بالکل. جب یہ تو ہو سکتا ہے کہ یہ اگلے پھر اجلاس تک ہی یہ سارا معاملہ ہے, یا اتنا ایفرٹ کر کے سر جج صاحب جو صاحب ہیں ان کا اتنا ایفرٹ کر کے اتنی دور سے لائے ہیں, تو آپ مجھے بتا رہے ہیں کہ اتنی اوتھ ٹیکنگ ان کی ہوئی ہے کچھ دنوں کے لیے؟ نہیں, میرا نہیں خیال کہ کچھ دنوں کے لیے ہوئے. آپ ٹھیک سمجھ رہے ہیں اور ہمارے دیکھنے والے بھی ٹھیک سمجھ رہے ہیں, وہ رہیں گے. لیکن تھوڑا سا مسئلہ آ رہا ہے, وہ آ رہا ہے کہ جوڈیشل کمیشن میں کچھ پوزیشن ججز لے چکے ہیں, وہ اب اس سے پیچھے نہیں ہٹ سکتے بظاہر یہ لگ رہا ہے, اور نمبر پورے نہیں حکومت. جوڈیشل کمیشن آف پاکستان اگر جو سرفراز ڈوگر صاحب کو چیف جسٹس بنانا ہے تو ان کو میجورٹی نہیں مل رہی, کیونکہ بار کے دونوں ممبران کی پوزیشن بڑی واضح ہے کہ جی یہ انڈیپینڈنس آف جوڈیشری کمپرومائز ہوئی ہے. چیف جسٹس یحییٰ افریدی ویسے وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے, لیکن سینیرٹی کے ایشو پہ وہ بھی کہتے ہیں کہ نہیں یہ معاملہ جو ہے میری بھی تفضات ہیں. جمال مندوخیل صاحب بھی ان کے ساتھ ہیں اس معاملے میں. تو باقی یہ ہے کہ یہ میرا خیال ہے کہ میجورٹی یا تو پھر یہ ہے کہ کوئی یو ٹرن لے گا کوئی ممبر, ادروائز جو پوزیشن جن ممبران نے لی ہوئی ہے ان میں تھوڑا سا مسئلہ آئے گا حکومت. صحیح. سو بیسکلی ابھی ووٹنگ کے نمبرز پہ ایشو ہے. ویل جسٹ کم بیک ٹو دیٹ ایشو. بات کرتے ہیں ناظرین بٹ آفٹر اے شارٹ بریک. ویلکم بیک ناظرین. ہم گفتگو کر رہے ہیں ثاقب بشیر صاحب سے اور حسنات ملک صاحب سے, اور ہم ان سے بات کر رہے ہیں جو عدلیہ میں تبدیلی آئی ہے, تبدیلیاں آ رہی ہیں 26ویں آئینی ترمیم کے بعد. ثاقب صاحب, جوڈیشل کمیشن کا ذکر کیا حسنات صاحب نے, تو سر اب یہ سمجھائیں, کیونکہ جب یہ 26ویں آئینی ترمیم ہوئی تھی تو اس کے بعد سب کا یہی خیال تھا کہ جوڈیشل کمیشن کی تو جو اب کمپوزیشن ہے وہ ایسی ہے کہ the numbers are on government side. تو یہ اس میں یہ کنفیوژن کدھر سے آ گئی ہے کہ وہ لاہور ہائی کورٹ کے بھی جو ججز تھے ان کے اوپر بھی فیصلہ نہیں ہو سکا, اور اب حسنات ملک صاحب نے بھی کہہ دیا کہ جی نمبرز مندوخیل صاحب اور جو وہ بار کے ممبر ہیں وہ تو بلکہ ٹی وی پہ آ کے انہوں نے انٹرویو بھی دیا سارے معاملے پہ. تو واٹ ہیپنڈ؟ ہمارا تو سب کا خیال تھا کہ اس میں کوئی تبدیلی نہیں آ سکتی. 21 اکتوبر کو جب 26ویں آئینی ترمیم آئی تو میرے خیال میں کچھ 10 سٹیپ گزر چکے ہیں جب ہمارا خیال تھا کہ یہ کم سے کم نہیں ہوگا, اور وہ ہوا ہے. اور میں ابھی بھی اس چیز پہ قائم ہوں. بے شک انہوں نے زبان دے دی, بات کر دی, سب کچھ کر دیا, لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ آئیں گے, مستقل چیف جسٹس لگیں گے, اس میں کوئی رکاوٹ نہیں ہے. بالکل میں ایگری نہیں کرتا, اور میں آپ کو بتاؤں زیادہ اگر کام کیا گیا تو 2-4 مہینے وہ آگے ایک اور راستہ ہو سکتا ہے نکال لیں کہ جب سپریم کورٹ میں آئینی بینچ کے سامنے یہ معاملہ چلا جائے تو وہ کہیں کہ ٹھیک ہے ہم اس کے مشروط کر دیتے ہیں کہ سپریم کورٹ کا جو فیصلہ آئے گا اس کے ساتھ مشروط تب تک یہ چلتے رہیں. یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ حکومت خود اپنا مائنڈ بنا لے, 5-6 مہینے چاہیے ان کو چینج کر لے. اباؤٹ کہ جی ڈوگر صاحب نہیں کوئی اور, یہ ڈوگر صاحب کو ہم نے فی الحال ایکٹنگ ہی چلانا ہے. ویسے حکومت کے پاس کچھ نہیں ہے مائنڈ, کیونکہ سب مائنڈ ہی نہیں ہے, میک اپ کیا کریں گے؟ نہیں گورنمنٹ کی جو رائے ہے, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ میں یہی کہہ رہا ہوں کہ مائنڈ ہی نہیں ہے, رائے کوئی نہیں ہے, جو ان کو بتایا جاتا ہے وہ کر لیتے ہیں, ان کی طرف سے چیزیں آئیں گی. باقی رہی بات, میرا خیال ہے اب ہمیں جو ہے وہ تھوڑا سا اس سے باہر نکلنا چاہیے. ہم بات کرتے ہیں کوئی تھرڈ پارٹی اس پہ تنقید نہیں, گورنمنٹ کو بھی تنقید کا نشانہ نہیں بنانا چاہیے, کیونکہ اب کی بات جو ہوا ہے نا, جو اسلام آباد ہائی کورٹ میں 3 چیف جسٹس آئے ہیں, لاہور, اس طرح سندھ اور بلوچستان, ان 3 چیف جسٹسز اور اسلام آباد ہائی کورٹ 4 چیف جسٹسز اور 5ویں چیف جسٹس آف پاکستان, 5 لوگ انوالو تھے اس ٹرانسفر میں.
ٹھیک ہے. جب جوڈیشری کے اندر سے سارا کچھ ہو رہا ہے تو میرے خیال میں کسی اور کو مورد الزام ٹھہرانا ہی نہیں چاہیے. بھائی سارے ٹرانسفر ہو گئے ہیں, سینیئرٹی کے اتنے بڑے ایشو ہیں, جو آپ نے 7 ججز کو ایک تنزلی ہو گئی سینیئرٹی کی, تو چیف جسٹس صاحب کہہ رہے ہیں نہیں وہ سندھی بولنے والے, بلوچی بولنے والے آگے, میں تو زبردست جناب یہ کمیٹیز تبدیل, سب کچھ تبدیل. تو اس لیے ایک تو ہمیں یہ توقع رکھنی چاہیے وہی ہوگا جو ہمیں نظر آ رہا ہے. حسنات صاحب, obviously ایک طرف تو یہ بھی الزام لگتا ہے کہ سپریم کورٹ میں کورٹ پیکنگ ہو گئی ہے, بٹ یہ بھی ویو ہے سر کہ بہت سے جو ججز, کچھ سب تو نہیں, کچھ جو سپریم کورٹ میں لائے گئے ہیں وہ اس لیے لائے گئے ہیں کیونکہ ان کو ہائی کورٹس میں رکھنا ذرا پرابلمٹک تھا. تو کیا ہم کہہ سکتے ہیں کہ جو سپریم کورٹ میں اب نئے ججز آئے ہیں, ان میں سے کچھ جن کو آپ کہتے ہیں انڈیپینڈنٹ مائنڈیڈ جو ہیں, وہ ایسے ہیں جو سپریم کورٹ میں بھی شاید جو منصور علی شاہ صاحب یا جو دوسرا گروپ ہے ان کی کوئی ان طرح کے خیالات ہوں گے ان میں سے کچھ؟ میرا نہیں خیال کوئی ایسی بات ہے. جس طرح اگر یہ بات ثاقب کر رہے تھے کہ ٹرانسفر جو اسلام آباد ہائی کورٹ میں ججز آئے ہیں, سندھ ہائی کورٹ میں جج کی ٹرانسفر ہوئی, سندھ ہائی کورٹ میں ججز کی اپوائنٹمنٹ ہوئی, تو جو حکومت پیپلز پارٹی چاہ رہی تھی وہی جج لگے اور شفیع صدیقی صاحب نے سپورٹ کیا, ٹرانسفر کو بھی سپورٹ کیا. جہاں تک عامر فاروق صاحب ان کا تو زیادہ کہنے کی بات ضرورت نہیں. پشاور ہائی کورٹ میں جو نمبر 2 تھے ان کو اگنور کیا گیا. یہی سوال میرا جب تھا تو یحییٰ افریدی صاحب نے کہا جی میری پوری خواہش تھی کہ وہ آئیں, لیکن وہ اگر کاش منصور علی شاہ اور منیب اختر یہ بائیکاٹ نہ کرتے تو وہ آ جاتے. تو یعنی یہ وہ ان کا وجہ کہ جی اچھا جج جو ہے اس وجہ سے رہ گیا ہے کہ جی وہ یہ بائیکاٹ کر گئے, یعنی حکومت نہیں چاہ رہی تھی اور یحییٰ افریدی صاحب بے بس ہو گئے کہ وہ کہہ رہے تھے کہ میرے پاس نمبر نہیں تھے, حالانکہ میں نمبر 2 پشاور ہائی کورٹ کے جج. اب دیکھیں ان کو چیف ٹریجک سٹوری آپ نے حسنات صاحب سنائی ہے کہ میں تو مطلب کہ آنسوؤں کو روک رہی ہوں. اب وہ پشاور ہائی کورٹ کے جو چیف جسٹس نمبر 2 سینئر پونی جج تھے, نہ ان کو اب ایکٹنگ چیف جسٹس بنایا گیا پشاور ہائی کورٹ میں, نمبر 3 کو بنایا گیا. نمبر 3 کو یہاں بات ہوئی کہ جی کیوں نہیں لایا گیا جی سپریم کورٹ میں, نمبر 4 کو کیوں لایا گیا. وہ اطلاعات تھی کہ وہاں ان کو پشاور ہائی کورٹ میں چیف جسٹس بنانا ہے. تو اب یہ ہے کہ وہ سمجھ آ گیا. تو سب کچھ کنٹرول حکومت کے ہاتھ میں ہے, اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اندر سے یہ سارا ماحول اس طرح کا پرووائڈ نہ ہو کچھ 8-10 ججز کی طرف سے تو حکومت کچھ بھی نہیں کر سکتی. لیکن جس طریقے سے ہم نے دیکھا ٹرانسفر میں, ابھی جوڈیشل کمیشن کی میٹنگ میں ہم نے دیکھا 18ویں ترمیم کا جب ہوئی تو وہاں ججز نے سٹینڈ لیا کہ جی پہلے ہم اس کا جوڈیشل ریویو کریں گے, اس کے بعد اپوائنٹمنٹ ہوں گے. یہاں یحییٰ افریدی صاحب نے 43 اپوائنٹمنٹ کر لی مختلف سپیریئر جوڈیشری میں, بہت زیادہ اپوائنٹمنٹ. ایسی تو میرا خیال ہے کہ کسی نے 3 سال میں بھی نہیں کی ہوں گی جتنی انہوں نے 100 دنوں میں کی. اور اس میں 80% وہ ہیں جو حکومت کے حمایت یافتہ لوگ ہیں, جن کا بیک گراؤنڈ اگر آپ دیکھیں تو یہ سب کچھ ڈیمیج جو یہ کہیں گے جو بھی یہ آلریڈی ہو چکا ہے. تو اب 26ویں ترمیم میرا خیال ہے کہ جس طریقے سے اب دوسرے ججز کا خدشات تھے کہ جی اب کون کیس سنے گا, اب آئینی بینچ ہی ڈیسائیڈ کرے گا کہ کتنے کیس جج ہمیں چاہیے. وہاں جب یہ معاملہ آئے گا تو حکومت کے پاس جوڈیشل کمیشن میں ٹوٹل ممبران ہیں, جوڈیشل کمیشن میں 13, حکومت کے پاس جب وہ گھر سے نکلتے ہیں تو وہ 6 ووٹ لے کے نکلتے ہیں. 1 ووٹ چاہیے تھا, وہ رمین الدین خان صاحب جو تو. اور ویسے بھی اب پتہ نہیں پی ٹی آئی والے واپس آتے بھی ہیں, اور جو 2 ججز بوائیکاٹ کریں ابھی وہ میجارٹی میں نہیں ہے, میجارٹی میں نہیں. اور یحییٰ افریدی صاحب جو ہے وہ کہیں گے کہ جی سارے ججز کو آئینی بینچ کیسا ہونا چاہیے, یہ وہ. جی آپ کچھ کہنا چاہ رہے تھے؟ یحییٰ افریدی صاحب نے وہ بھی بات کی تھی نا کہ یہ ججز کام کے حوالے سے ان پہ اپنے حالانکہ بردر ججز پہ اس طرح کا پوائنٹ آؤٹ کرنا. پھر منصور علی شاہ صاحب نے کہا کہ ویب سائٹ جا کر دیکھیں, تو ویب سائٹ تو کچھ اور ہی بتاتی ہے کہ ان کی رپورٹڈ ججمنٹ جو ہے وہ 67 ہے یحییٰ افریدی صاحب کی, اور جو کانسٹیٹیوشنل بینچ ہے اس نے تو سنا ابھی تک کوئی ججمنٹ ہی نہیں دی. وہ تو اسناد ملک صاحب بتائیں گے. تو رپورٹڈ ججمنٹ 67 1.5 صفحے کی ایک رپورٹڈ ججمنٹ آئی ہے 100 دنوں میں. مبارک ہو سر, 1.5 صفحہ بھی آ گیا. منصور علی شاہ صاحب کی 250 کے قریب ہے, تو یہ ڈیفرنس پھر 26ویں ترمیم کے بعد بھی ان کی زیادہ ہے. تو میرے خیال میں یہ سوال اپنے بردر ججز سے ان کو نہیں کرنا چاہیے, اس طرح اٹھانا نہیں چاہیے ان پر کہ آپ وہ کام نہیں کرتے یا کام سمجھتے نہیں. حالانکہ وہ جو سوالات اٹھا رہے تھے بڑے ریلیونٹ, اور میرے خیال میں اس کو دیکھ لیا جاتا, جیسے یحییٰ افریدی صاحب دیکھ لیتے زیادہ بہتر ہوتا, لیکن انہوں نے نہیں دیکھا. ثاقب صاحب یہ بھی اطلاعات آ رہی تھی کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو ججز ہیں وہ چیلنج کرنے لگے ہیں اس سینیورٹی کے ایشو کو سپریم کورٹ میں. جی وہ تیار ہو رہی ہے, جو مطلب ذرا یہی بتا رہے ہیں کہ وہ ان کی پٹیشن وغیرہ تیار ہو رہی ہے, وہ پراپر فل فلیج انہوں نے کیس لڑنا ہے اب, تو اس کی تیاری ہو رہی ہے پچھلے 4-5 دنوں سے. نہیں کوئی سینئر لائر ہی میرے خیال میں ہائر کریں گے. ہو سکتا ہے کہ کسی موقع پہ وہ
खुद भी चले जाएं, काजी फाइज़ साहब केस लड़ते रहे हैं, तो उनकी तरफ से अगले 1-2 दिनों में मेरे ख्याल में पिटीशन फाइल हो जाएगी सुप्रीम कोर्ट में। तो फिर तो सुप्रीम कोर्ट ने सीनियरिटी तय करनी है कि सीनियरिटी बनती है या नहीं बनती। लेकिन अगर सुप्रीम कोर्ट ने ये कर दिया ना कि सीनियरिटी दुरुस्त है, तो फिर आप समझिएगा कि पूरा एक बहुत बड़ा रास्ता उन्होंने खोल दिया है। उसके बाद जो है वो सिंध, बलोचिस्तान, जहां जहां जब जब जरूरत होगी ऊपर नीचे लोग चलते रहेंगे। जी हसनात साहब, आप कुछ कहना चाह रहे थे? देखिए, ये जो मामला है आर्टिकल 200 की इंटरप्रिटेशन पहली दफा होने जा रही है, और आर्टिकल 200 भी जरा हमें समझा दें। वो ये है कि जी ट्रांसफर वाला, ट्रांसफर एक हाई कोर्ट ट्रांसफर है। अब इसमें एडवांटेज हुकूमत को ये है कि अगर ये जजेस अंदर से चीफ जस्टिस साहबान कंसेंट ना देते तो ये ना होती। इसमें अब इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी का सवाल नहीं उठता, मेलाफाइड का उठता है। तो मेलाफाइड एट्रीब्यूशन अब हुकूमत की करेंगे, लेकिन साथ उन जजेस, उसमें एक ये हो सकती है बात कि जो जजेस ने कंसेंट दी उनको हुकूमत के वोट चाहिए थे सुप्रीम कोर्ट में एलिवेशन के लिए, फिर उन्होंने ट्रांसफर के लिए हुकूमत की सपोर्ट किया, उनकी सपोर्ट हुकूमत ने की और वो सुप्रीम कोर्ट में आ गए। तो ये इस तरह सिलसिला चला है। बरकफ ये है कि इतना आसान नहीं है, और क्या इतना आसान है? ये नहीं कि वो ट्रांसफर का मामला, ये जो सीनियरिटी का इशू जो है, सर हम बहुत सारी चीजों पे कहते थे इतना आसान नहीं है, इतना आसान नहीं है, सब कुछ ही हो गया है इस मुल्क में। इतना आसान नहीं है कि डोगर साहब की सीनियरिटी कहा जाए कि वो जूनियर, वो सीनियर ही रहेंगे, क्योंकि उनका तलक भी जो है वो लाहौर से वो है और मुल्तान से हैं वो। और मेरा ख्याल है कि आईनी बेंच के सरबराह, मेरा ख्याल है कि ये जो मामला आएगा 8 रुकनी बेंच के सामने, इसमें वो कहेंगे जी टैक्स बड़ा वाज़ेह है, टैक्स में कहीं नहीं लिखा हुआ कि वो जूनियर रहेगा। तो वैसे आजकल तो सारा फॉलो ही टैक्स हो रहा है। बिल्कुल तो सही। वेरी क्विकली सर, आई रन आउट ऑफ टाइम, अगर 5-10 सेकंड में आपने मैं ये कह रहा था कि वो जो बात हुई ना कि गिव एंड टेक, कि उन्होंने इधर उनको फायदा दिया तो उन्होंने इसने, यही 26वीं आईनी तरमीम के बाद जो एक उसूल बना है ना वो यही चलेगा। जजेस अगर प्रमोशन लेनी है तो उनको रिमार्क्स नहीं देने पड़ेंगे गवर्नमेंट के खिलाफ, ऑब्जर्वेशन, फैसले ये नहीं देने होंगे। अगर देंगे तो उनको प्रमोशनें नहीं मिलेंगी। हमसे वैसे वो एडवाइस ले लें, हम उनको बता सकते हैं, क्योंकि हमारे भी आजकल कुछ हमारी इंडस्ट्री की भी ऐसी हालात है। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे 2 मेहमानों का, उन्होंने हमारे लिए वक्त निकाला। नाज़रीन, यहाँ पे लेंगे एक छोटी सी ब्रेक, जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हम बात करेंगे जो तेज़ी से तब्दीलियाँ आ रही हैं अमेरिकन फॉरेन पॉलिसी में जब से नई इंतज़ामिया ने टेक ओवर किया है। The U.S. will take over the Gaza Strip, and we will do a job with it too. We have the ceasefire, we have to preserve it, but now the right answer is not a real estate operation. This is a political operation. Just because this is not a free land. वेलकम बैक नाज़रीन। प्रोग्राम के इस हिस्से में हम जिक्र करेंगे जो इस वक्त हम कह सकते हैं कि आलमी दुनिया के अंदर बहुत तेज़ी से तब्दीलियां आ रही हैं अमेरिकन फॉरेन पॉलिसी के हवाले से। ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन जो है जितनी तेज़ी से वो अपनी पॉलिसीज़ को इम्प्लीमेंट कर रहे हैं डोमेस्टिकली अमेरिका में, उतनी ही तेज़ी से उनका जो हम कह सकते हैं एक एजेंडा है या फॉरेन पॉलिसी की तब्दीलियां हैं वो हमें दुनिया में भी नज़र आ रही हैं। एक तरफ तो सदर ट्रंप का गज़ा के मुतालिक बयान था जिस पे उन्होंने कहा कि गज़ा तो है उसको हम डेवलप करेंगे, उस पे तो हमारा कब्ज़ा भी होगा, उसके ऊपर उसका कंट्रोल संभालने और अपनी मिल्कियत में लेने का जो ये बयान था, दिस वाज इन अ वे जिसको अंग्रेज़ी में कहते हैं सो आउट ऑफ द ब्लू, कि उसके ऊपर बहुत शिद्दत से रद्द अमल आया, ख़ास तौर पे जो अरब ममालिक हैं। बाकी भी दुनिया से कोई ख़ास किसी ने उसके हक में बात नहीं की। इजराइल ने ऑफ कोर्स उसको सपोर्ट किया, बट कितने संजीदा है अमेरिकन इस बयान के पीछे, क्या ये सचमुच पॉलिसी होगी अमेरिका की, इस पर हम बात करेंगे। और इसके साथ साथ हम बात करेंगे जो एक यूक्रेन की में जंग और यूरोप के तरफ जो अमेरिका का रवैया है उसके हवाले से। इस वक्त भी सऊदी अरेबिया में अमेरिका ने फैसला किया है वो रशिया से बात कर रहे हैं यूक्रेन जंग के हवाले से, जिसके बारे में भी अब बहुत हम कह सकते हैं तहफ़्फ़ुज़ात हैं। यूक्रेन ने भी इस बात की मज़म्मत की कि उनके बग़ैर ये डायलॉग जो है हो रहा है। यूरोप की तरफ से भी शदीद रद्द अमल आया।
اس کے ساتھ ساتھ آف کورس امریکن جو ایڈمنسٹریشن ہے اس کا یہ بھی ویو پوائنٹ ہے کہ اب بہت عرصہ وہ یورپ کی سیکیورٹی کے لیے اپنے خرچے کم کرنا چاہتے ہیں، یہ ذمہ داری اٹھانا نہیں چاہتے. اس سے دنیا پہ، سیاست پہ، یورپین پالیٹکس پہ کیا فرق آئے گا؟ ان سب ایشوز پہ بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہے اقبال صاحب، سینئر صحافی ہیں، ڈان سے وابستہ ہیں، واشنگٹن ڈی سی سے ہمیں جوائن کریں. اور ہمارے ساتھ موجود ہے نائلہ چوہان صاحبہ، سابق سفارتکار ہیں، یہ بھی ہمارے ساتھ موجود ہے. ویلکم ٹو دا شو. آپ دونوں نے ہمارے لیے وقت نکالا. جی انور اقبال صاحب، سر آپ سے شروع کریں گے. سر اگر پہلے ہم غزہ والی سٹیٹمنٹ ڈسکس کر لیں، بتائیں کہ یہ اب ہاؤ سیریسلی شوڈ وی ٹیک اٹ؟ obviously ٹرمپ انتظامیہ کا ایک خاص ویو پوائنٹ تو ہے، بٹ یہ صدر نے کہہ دیا، اب یہ پالیسی بن گئی، یا ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ ہمیشہ سے ان کا خیال تھا کہ وہ اس طرح کی پالیسی امپلیمنٹ کریں گے پاور میں آ کے؟ اس میں دونوں باتیں آپ کی درست ہیں. اصل میں صدر ٹرمپ کے بارے میں کوئی بھی بات یقین سے کہنا بہت مشکل ہے، لیکن جو کچھ ان کا وہ تھا پچھلے پہلے ٹرم میں جو اس طرح سے انہوں نے بہیو کیا تھا، اس سے تو یہ اندازہ ہوتا ہے کہ ان کا طریقہ ہے. اور ان کے بارے میں یہ کہا بھی جاتا ہے کہ جب وہ کانٹریکٹر کے طور پہ کام کرتے تھے اس وقت بھی ان کا رویہ یہی تھا کہ وہ جاتے تھے ایسی بات کر دیتے تھے کہ ایسی پرائس کوٹ کرتے تھے جس پہ کوئی نہیں مانتا تھا، اور اس کے بعد وہاں سے نیگوشیشن شروع کر کے اور پھر بیچ کا کوئی رستہ نکال کے اور ڈیل کر لیتے تھے. تو پہلے ٹرم میں بھی انہوں نے اس طرح کیا. تو بہت سے لوگ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ جو ہے اس دفعہ بھی ویسا ہی کریں گے، بیچ کی جو بات ہے وہ بعد میں سامنے آئے گی اور کوئی رستہ نکالنے کی کوشش کریں گے. ایک تو اوپینین یہ ہے. دوسرا یہ ہے کہ یہ ان کا آخری ٹرم ہے، گرچہ کوشش ہے کہ یہ بھی پابندی بھی ختم ہو جائے، ایک اور دفعہ بھی الیکشن لڑ سکیں، لیکن ایج اور پھر یہاں کے جو دستور ہے اس کے مطابق آخری ٹرم ہے. تو اس میں وہ کوشش کر رہے ہیں کہ لیگیسی بنے ان کی، اور ان کو بڑا شوق ہے کہ اوباما کی طرح ان کو بھی نوبل پرائز ملے پیس کا. تو وہ سمجھتے ہیں کہ اگر انہیں مڈل ایسٹ کا مسئلہ حل کر دیا تو وہ ٹھیک ہو جائے گا سارا، ان کو نوبل پرائز بھی مل جائے گا اور عالمی تاریخ میں یاد رکھے جائیں گے وہ. آپ نے یہ بھی دیکھا ہوگا کہ پچھلے دنوں کانگریس میں یہ بھی پروپوزل آئی، باضابطہ پیش کی گئی ہے کہ صدر ٹرمپ کی یوم پیدائش پہ پورے ملک میں چھٹی ہوا کرے کیونکہ وہ نیشنل ہیرو ہیں. تو ان کو یہ شوق بھی ہے، تو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ اس پہ ڈٹ جائیں اور اس کو امپلیمنٹ کرنے کی کوشش کریں، کیونکہ ایک فیلنگ واشنگٹن میں یہ بھی ہے کہ اس وقت عرب جو ممالک ہیں وہ ذرا ویک فوٹنگز پہ ہیں تو ان کو دبایا جا سکتا ہے. بالکل ٹھیک سر، اگر آپ اجازت دیں تو یہاں میں نائلہ صاحبہ کو بھی گفتگو میں شامل کروں. نائلہ صاحبہ، جو یہ بات عرب ممالک کے حوالے سے انور اقبال صاحب نے کی، سخت رد عمل تو آیا، بٹ جیسے انور اقبال صاحب بھی کہہ رہے ہیں اور بہت سے اور لوگوں کا بھی یہ تجزیہ ہے کہ عرب ممالک شاید اب اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ اگر امریکہ اور اسرائیل اس طرح کا کوئی پالیسی امپلیمنٹ کریں تو وہ اس کو ریزسٹ کر پائے. ہو سکتا ہے وہ شور مچاتے رہیں بٹ وہ روک نہ پائیں اس کو. عارفہ، میں مطلب اس سے متفق نہیں ہوں. یہ بات صحیح ہے کہ یہ جس طرح انور صاحب نے بڑا اچھا تجزیہ دیا ہے آف دا پاسبلٹیز آف موٹیویشن ٹرمپ صاحب کی، وہ ایک طرف. عرب ابھی تک جو تھے وہ ڈیوائیڈڈ تھے، اور شاید وہ اس خوش فہمی میں تھے کہ آفٹر ابراہامک ایکارڈ جو ہوا تھا اسرائیل کے ساتھ روابط اچھے ہو جائیں گے تو مسائل جو ہیں فلسطین کے حل ہو جائیں گے. اور اس میں آپ کو یاد ہوگا پہلے بھی جب قیاس آرائیاں ہو رہی تھیں کہ شاید سعودی عربیہ اسرائیل کو ریکگنائز کر لے، تو سعودی فارن منسٹر نے کہا تھا کہ یہ ہو نہیں سکتا وداؤٹ ریزولوشن آف دا پیلسٹائن ایشو. تو اس پہ دیور کیٹیگوریکل. اسی کے ساتھ آپ دیکھیں کہ جو آپ یوکرین کی بات کر رہی تھیں، رشیا اور یو ایس اے سعودی عربیہ میں مل رہے ہیں، which is unprecedented. جی نائرہ صاحبہ، we'll come to the Ukraine issue in a bit. What I'm trying to say here is in the context of Arabs, کہ Arabs کی ویلیو اتنی کم نہیں ہے جو آپ سمجھ رہے ہیں. ٹھیک ہے، اس وقت جو ہے ایجپٹ اور جارڈن آپ پرٹیکولرلی ان پریشر انکلوڈنگ سیریا، کہ انہوں نے کہہ دیا کہ سارے فلسطینیوں کو وہاں بھیج دیں جب یہ اس کو غزہ اسٹرپ کو جو ہے وہ
एक रिवियरा बनाएंगे, वहां पे ट्रम्प टावर्स बनाएंगे। तो इस वक्त जो है ना इतने सारे आइडियाज फ्लोट हो रहे हैं कि यू रियली डोंट नो विच विल होल्ड वाटर। सही। लेकिन जहां तक अरब की बात है, अब उन्हें अपना एग्जिस्टेंशियल इशू बन गया। अब तक देवर वो पिजन अप्रोच थी कि आंखें बंद किया हुआ है तो मसला हल हो जाएगा। नाउ इट इज अ रियलिटी फॉर देम, so I think they can no longer ignore the issue. अनवर साहब, सर दूसरा इशू जैसे कि नायला साहिबा ने भी जिक्र किया, एंड वी वांटेड टू स्पेंड मोर टाइम ऑन इट, क्योंकि वो इस वक्त ये सारी सूरत हाल दिखाई दे रही है हमें कि एक तरफ रशिया से बात कर रहे हैं अमेरिकन, दूसरी तरफ जो वाइस प्रेसिडेंट ने जिस तरह गुफ्तगू की जब वो यूरोपियन से, बहुत तेजी से इसके ऊपर तो मेरे ख्याल में जो पॉलिसी थी ट्रंप इंतजामिया की या ट्रंप कैंप की वो बहुत क्लियर थी यूक्रेन और यूरोप के हवाले से, और इसको तो दे हैव स्टार्टेड टू इम्प्लीमेंट इट वेरी क्विकली। हाँ बिल्कुल, उनका ख्याल ये है कि उनके ताल्लुकात सदर यूरोशियन प्रेसिडेंट हैं पुतिन उससे इस लेवल के हैं कि वो उनको कायल करके और वहाँ जंग को ख़त्म कर सकते हैं। और आप देखें इस वक्त जो यूक्रेन के प्रेसिडेंट ज़ेलेंस्की, उनका तो ये हाल है कि वो बिल्कुल हेल्पलेस महसूस कर रहे हैं। उनके बयानात देखें और एहतजाज भी कर रहे हैं कि उन्हें कंसल्ट किए बगैर मसले को डायरेक्ट रूस से हल करने की कोशिश की जा रही है। यूरोपियंस को भी इग्नोर किया गया है। ये तो 3 हफ्तों में सदर ट्रंप ने दुनिया को बिल्कुल स्पिन करके रख दिया है। सर उनके चकरा गए, कुछ समझ नहीं आ रहा क्या कर रहे हैं। और यहाँ जो मैं मीडिया में जो देखता हूँ, साबिक जो मुख्तलिफ एम्बेसडर हैं यूरोप में, मॉस्को में, अमेरिका के, उनके बयानात पढ़ता हूँ, वो सब के सब बहुत परेशान हैं। लेकिन ये है कि आप सदर ट्रंप ने ये फैसला किया है, आपने देखे मुल्क के अंदर, यानी जो हमारे आपके यहाँ आपकी नज़र उस पर ज़्यादा नहीं पड़ रही कि मुल्क के अंदर इतने प्रोटेस्ट हो रहे हैं, लोगों को धड़ाधड़ नौकरियों से निकाल रहे हैं, नए लोगों को लगा रहे हैं। तो वो यहाँ तो एक परेशानी का आलम है। वाशिंगटन में कभी मैंने ऐसी सूरत हाल नहीं देखी, किसी को कुछ समझ में नहीं आ रहा क्या होगा। सही। ठीक है, यूक्रेन में जंग बंद करवा देंगे, किन शरात पे करवाएंगे, यूक्रेन एक आज़ाद मुल्क के तौर पे बरकरार रहेगा या नहीं रहेगा, नेटो का क्या फीचर होगा, नेटो का क्या रोल होगा या नहीं होगा उसमें, यूक्रेन में क्या, यूक्रेन के ये भी कहा जा रहा है कुछ लोगों का तो ये ख्याल है कि वो फोर्सेस भी अमेरिकन वापस बुला लेंगे यूरोप से और नेटो से, ये भी कयासराई हो रही है। बिल्कुल ये कहा जा रहा है और कुछ लोग हिमायत भी करते हैं, कुछ मुखालफत करते हैं। लेकिन एक बात जो समझ में नहीं आती कि एक तरफ तो उनको शौक है कि अमेरिका एज ओनली सुपर पावर जो है वो रिकग्नाइज हो और उसका स्टेचर बढ़े, तो दूसरी तरफ इस तेजी से डिसंगेज कर रहे हैं, ट्रूस भी बुला रहे हैं, इमदाद भी बंद कर रहे हैं। तो वो सुपर पावर ही क्या जिसके ना फौजी प्रेजेंस हो ना वो किसी को असिस्टेंस दे, तो फिर ऐसी सुपर पावर की कोई बात क्यों मानेगा। देखिए ना, हर जगह आप मिलिट्री इंटरवेंशन तो नहीं कर सकते, मिलिट्री इंटरवेंशन की भी लिमिट होती है। आपने करके देखा, वहाँ लोग डट जाते हैं और फिर वो प्रोलॉन्ग हो जाती है, नतीजा को नहीं निकलता। तो कैसे करेंगे, किसी को समझ में नहीं आ रही है बात। बिल्कुल ठीक। नायला साहबा, इसी पॉइंट पे है, मतलब अगर सचमुच अमेरिका ये फैसला कर ले टू डिसएंगेज फ्रॉम यूरोप इन पर्टिकुलर एंड नेटो, तो यूरोप की तो का नक्शा तो तब्दील नहीं होगा, पर बहुत और तरीकों से तो तब्दीली आ जाएगी। इट विल बी प्रोबेबली द बिगेस्ट चेंज आफ्टर वर्ल्ड वॉर 2। आप देखिए कि यूएस वाइस प्रेसिडेंट अभी गए हुए हैं म्यूनिख में, और उधर ये सारी डिस्कशंस हो रही हैं। साइमल्टेनियसली पेरिस में डिस्कशन हो रही है। अगर आप मिस्टर वैंस की स्पीच सुने तो उन्होंने एक तरह के यूरोप को झाड़ दी है कि हम इकट्ठे थे जब हमारी वैल्यूज एक थी, वी स्टूड फॉर द सेम थिंग्स, लेकिन यूरोप ने अपनी डबल स्टैंडर्ड्स किए हैं जिसकी वजह से हम उनको सपोर्ट नहीं करते। अब ये आपका क्या डबल स्टैंडर्ड की बात कर रहे हैं। आप देखिए, ये बात हो रही है रोमानिया की कि रोमानिया में कूदेता कराया गया, उसमें यूरोपियन पावर्स का रोल था। जो कैंडिडेट जीता वो इन्होंने सोचा कि ये पुतिन का वो
एलाय बन जाएगा, हाँ एलाय बन जाएगा, तो इसको हटा दिया जाए। और जिसको वो लाए वो भी गलती से लाए, इन द सेंस कि वो भी ऐसा इंडिपेंडेंट कैंडिडेट नहीं था, एंड ही वाज सीन एज वेस्टर्न एलाय। तो ये जो इन्होंने हिपोक्रिटिकल गेम खेली रोमानिया में, उसको यूएसए यूज कर रहा है फॉर एक्सपोजिंग द हिपोक्रेसीज इन द यूरोपियन यूनियन। आप देखिए कि ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि जी ये करते या नहीं, वी विल सेंड आवर फोर्सेज। फ्रांस की आप स्पीच सुने, सो यूरोप जो है वो बिल्कुल बिखर गया है। जब नेटो बना था तो जॉइंट सिक्योरिटी की बात थी, उसमें अमेरिकन कंट्रीब्यूशन थी क्योंकि उससे कोल्ड वॉर का गेम था। अब अमेरिका ने अपनी कंट्रीब्यूशन वैसे ही रिड्यूस करनी शुरू कर दी, और ट्रम्प साहब ने कहा जी ये सबकी सिक्योरिटी की बात है, तो क्या यूरोपियन कंट्रीज 5%, not even 5% is being contributed by the European countries to NATO। तो उन्होंने कहा कि आप अपना हिस्सा बढ़ाएं अगर आपको सिक्योरिटी का इतना गम है। So there are much deeper undercurrents which are running here, which we have to see not only in the current perspective but the historical perspective and its repercussions on the future। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे दो मेहमानों का, उन्होंने हमारे लिए वक्त निकाला। नाजरीन आज के लिए बस, विल बी बैक टुमारो एट द सेम टाइम।